Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everyone. Welcome back to my channel. First of all, thank you so much for subscribing, liking and sharing my channel. Okay ji, today I have some activity for you. Look at the picture for some minutes or for some seconds and think which idea you are getting from the picture. Okay, I'm breaking the ice. Basically, in the picture, I know that you have got the thing and the answer that two people are talking to one another and there is something going on into their mind. It means that they are sharing and exchanging information with one another. But by which medium or through which medium they are talking to one another? It is called language. Today we will be talking about language. What is language and what is bilingualism and what is multilingualism? What do you people think कि ज़ुबान क्या होती है? आप में से बहुत से लोग इस चीज़ को अपने नज़रिए अपने एक्सपीरियंस के मुताबिक शेयर करेंगे। कुछ बोलेंगे कि ज़ुबान ख़यालात के इज़हार का ज़रिया है, कुछ बोलेंगे कि ज़ुबान कम्युनिकेशन को एक्सचेंज करने और शेयर करने का एक मीडियम है, एक सोर्स है। आज अभी हम इसकी डेफिनेशन को पहले देखते हैं। मरियम वेबस्टर के अकॉर्डिंग, उसके डिक्शनरी के अकॉर्डिंग, लैंग्वेज इज़ अ सिस्टम ऑफ वर्ड्स और साइंस दैट पीपल यूज़ टू एक्सप्रेस थॉट्स एंड फीलिंग्स टू ईच अदर। उसके मुताबिक लैंग्वेज एक ऐसा सिस्टम है अल्फाज का और साइंस का, क्योंकि हम अपने एक्सप्रेशंस भी यूज़ करते हैं ना, जिससे लोग अपने ख़यालात, अपने एहसासात का एक दूसरे को इज़हार करते हैं। लोग बताते हैं कि वो किसी तकलीफ़ में हैं या किसी खुशी में हैं, या वो क्या सोच रहे हैं, वो क्या चाहते हैं, वो क्या बात करना चाहते हैं। एक और डेफिनेशन देखते हैं। द मेथड ऑफ ह्यूमन कम्युनिकेशन, इंसानी कम्युनिकेशन का ज़रिया, ईदर स्पोकन, चाहे वो बोल कर किया जाए, और रिटन या लिख कर अपनी बात का इजहार चाहे बोल कर किया जाए चाहे लिख कर किया जाए, कंसिस्टिंग ऑफ द यूज़ ऑफ द वर्ड्स, जिसमें आप अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं इन अ स्ट्रक्चर्ड एंड कन्वेंशनल वे। एक प्रॉपर तरीके से जब हम बात करते हैं, किसी को अपना मैसेज पहुंचाते हैं, अपने ख़यालात का इजहार करते हैं, या किसी से किसी भी बारे में बात की जाती है या राय कायम की जाती है, तो ये सब के लिए हमें ज़रूरत होती है ज़ुबान की। अच्छा जी, बायलिंगुअलिज्म, बाय मीन्स टू एंड लिंगुअलिज्म मीन ज़ुबान। ठीक है, अब बायलिंगुअलिज्म क्या होता है? बायलिंगुअलिज्म इज़ बेसिकली अ टर्म। ये क्यों यूज़ की जाती है? ये दो ज़ुबानें हैं। इसका मतलब एक बच्चा जब इस दुनिया में आता है तो वो मदर लैंग्वेज को दुनिया में आकर सीखता है। जो सबसे पहली ज़ुबान वो सीखता है वो उसकी मदर लैंग्वेज होती है, मदर टंग होती है, जिसको वो अपने आसपास सुनता है, उसको एब्ज़ॉर्ब करता है, उसके अल्फाज को, उसके वर्ड्स को, उसके स्ट्रक्चर को, और उसके लिए ज़ुबान को बोलना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। इसके साथ ही वो दूसरी ज़ुबान जब सीखता है स्कूल में जाकर, तो उस के लिए आगे क्या अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं, उसके क्या फ़ायदे होते हैं, उसके ब्रेन को क्या फ़ायदा होता है, आज हम इस वीडियो में उसके बारे में भी बात करेंगे कि बायलिंगुअलिज्म, दो ज़ुबानों का सीखना आपके बच्चे के लिए, आपके चाइल्ड के लिए किस तरह से इम्पॉर्टेंट होता है, वो उसके ब्रेन को किस तरह से फ़ायदा पहुंचाता है। बेसिकली आई हैव रेड इन स्टडी दैट बायलिंगुअलिज्म और मल्टीलिंगुअलिज्म, एक से ज़्यादा ज़ुबानें सीखना, आपके ज़हन को, आपके ब्रेन को हैमरेज से सेव रखता है, बिकॉज़ आपका माइंड, आपका ब्रेन जो है वो प्रोसेस करता रहता है थॉट्स को दूसरी लैंग्वेज में। अभी हम देखते हैं कि बायलिंगुअलिज्म के बेनिफिट्स क्या होते हैं। जब आपका चाइल्ड, आपका बच्चा दो ज़ुबानें सीखता है तो उससे उसको क्या फ़ायदा पहुंचता है। फैमिली बेनिफिट्स, चिल्ड्रन विल बी एबल टू कम्युनिकेट विद फैमिली मेम्बर्स दोज हु लिव अफार और who do not speak the community language. Sometimes हमारे फैमिली मेम्बर्स कहीं और रह रहे होते हैं, आउट ऑफ सिटी रह रहे होते हैं, आउट ऑफ कंट्री रह रहे होते हैं, कोई दूसरी ज़ुबान सीख रहे होते हैं, और समटाइम्स पेरेंट्स कहीं और रह रहे होते हैं। तो आपके चाइल्ड को जब सेकेंड लैंग्वेज आती है तो उसको बहुत फ़ायदा होता है। फिर एजुकेशनल बेनिफिट्स हैं, करियर बेनिफिट्स हैं, लैंग्वेज बेनिफिट्स हैं और कल्चरल बेनिफिट्स हैं। अच्छा जी, आज अब बात करते हैं मल्टीलिंगुअलिज्म की। मल्टीलिंगुअलिज्म क्या होता है? मल्टी मीन्स मैनी एंड लिंगुअलिज्म इज़ अगेन लैंग्वेज।
language. It means that your child is absorbing multiple languages, is learning multiple languages. اور جب وہ ایک سے زیادہ زبانوں کو سیکھتا ہے تو وہ اپنے برین کو پروسیس کرتا ہے اور اس کا برین بہت افیکٹولی ایفیشینٹلی کام کرتا ہے. اس دنیا میں رہتے ہوئے ہمارے بچوں کو بہت ساری زبانیں سیکھنے کی ضرورت ہوتی ہے. بہت ابھی آپ دیکھیں کہ انگلش، اردو تو ہماری مدر لینگویج ہے نا، اس کے علاوہ اگر دیکھیں تو انگلش ہماری سیکنڈ لینگویج ہے، موسٹ پاپولر لینگویج. اور اس کے علاوہ اگر دیکھا جائے تو چائنا جو کہ یہاں ٹریڈ کر رہا ہے پاکستان کے ساتھ، کمیونیکیشن کے لیے ہمارے اسٹوڈنٹس کو اس میں خود کو فیوچر میں ایکسل کرنے کے لیے ہمارے اسٹوڈنٹس کو، ہمارے بچوں کو اور سم ٹائمس پیرنٹس کو اور پروفیشنلس کو چائنیز لینگویج بھی آنی چاہیے ہے. اس کے علاوہ ہم اور بہت ساری کنٹریز کے ساتھ ٹریڈ کر رہے ہوتے ہیں، کمیونیکیٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو فار دیٹ پرپز اگر ہم کہیں پر بھی اپلائی کر رہے ہوتے ہیں تو ڈیفینیٹلی ہمیں اس کنٹری کی لینگویج آتی ہے اور ہم نے وہاں کے لوگوں کے ساتھ کمیونیکیٹ کرنا بہت زیادہ آسان ہو جاتا ہے. ان کی بات کو سمجھنا، ان کے رولز اینڈ ریگولیشنز کو سمجھنا ہمارے لیے بہت ایزی ہو جاتا ہے. اس کے کیا فائدے ہوتے ہیں؟ یہ ہمارے کوگنیٹو فنکشن کو، یعنی ہمارے برین کی ایکٹیویٹی کو، ہمارے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کو بہت بوسٹ کر دیتا ہے، بڑھا دیتا ہے. امپروو میموری ریٹینشن، آپ کو زیادہ چیزیں یاد رہتی ہیں اور آپ کا برین افیکٹولی کام کرتا ہے. ایکسپینڈ ورلڈ وائڈ، آپ کا پوری دنیا کو دیکھنے کا نظریہ، وہاں کے لوگوں کے رہنے سہنے کا طریقہ، ڈیفینیٹلی ایک لینگویج جو ہے وہاں کے کلچر کو بھی ریپرزینٹ کر رہی ہوتی ہے. یہ سب چیزیں آپ کو شو کرتا ہے. اس کے علاوہ بیٹر کریئر اپرچونیٹیز ہوتی ہیں. بریک کمیونیکیشن بیریئرز، یعنی کہ آپ صرف محدود نہیں ہو جاتے ہیں ایک ہی زبان تک، بلکہ آپ کسی بھی زبان میں کسی بھی جگہ جا کے کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں. ابھی ہم بات کریں گے وائی لرننگ انگلش از سو امپورٹنٹ. ابھی آج کل کے دور میں ہر چیز، ہر زبان جو ہے اس کو انگلش جو ہے از بیسکلی لنگوا فرینکا اگر اس کی بات کی جائے. اور لنگوا فرینکا ایک ایسا میڈیم ہے لوگوں کے لیے، از این انٹرنیشنل لینگویج بیسیکلی. اور آپ دنیا میں کہیں پر بھی جاتے ہیں، آپ کو انگلش زبان میں جب آپ بات کرتے ہیں تو آپ دوسرے شخص کو، سامنے والے کو ایزیلی اپنی زبان میں جو بات ہوتی ہے اس کو انگلش میں بتا کر بیان کر سکتے ہیں. آپ کو اگر اس کی زبان نہیں بھی آتی تو آپ انگلش کے ذریعے اپنی بات اس تک پہنچا سکتے ہیں. اس کے کیا بینیفٹس ہیں؟ کیوں سیکھنی چاہیے؟ لینگویج آف انٹرنیشنل کمیونیکیشن، ڈیفینیٹ سی بات ہے، انٹرنیشنل لینگویج ہے تو ساری کمیونیکیشن جو ہے وہ اسی زبان میں ہوگی. لینگویج آف بزنس، بزنس کی بکس، بزنس کے ساری جو میٹنگس ہوتی ہیں، ساری ڈیلنگس ہوتی ہیں، وہ سب انگلش لینگویج میں ہوتی ہیں. ایکسیس ٹو مور آف انٹرنیٹ آپ یوز کرتے ہیں تو موسٹلی آپ کو انگلش لینگویج نظر آ رہی ہوتی ہے، کوئی اور لینگویج نہیں نظر آتی. ایکسیس ٹو اے ورلڈ آف انٹرٹینمنٹ ہیلپس ٹو انڈرسٹینڈ ادر لینگویجز، ریئلی فلیکسیبل، اٹ کنٹینیوز ٹو چینج، ایزی ٹو لرن، اوپن نیو کریئر اپرچونیٹیز، اینڈ انگلش ٹیسٹ کین گیٹ یو ان ٹو اسکولز. سو آپ کہیں بھی جاتے ہیں تو آپ کے بچے کو جو ہے وہ انگلش کا جو ٹیسٹ جو ہے وہ دینا پڑتا ہے. اس کے علاوہ جب آپ ابراڈ کے لیے اپلائی کرنے جاتے ہیں، سیٹلمنٹ کے لیے، ایجوکیشن کے لیے، تو آپ کا جو ٹیسٹ ہوتا ہے وہ انگلش لینگویج میں ہی ہوتا ہے. سو فار دیٹ یو نیڈ ٹو لرن اسپیک اینڈ رائٹ انگلش لینگویج. So for today it was the lecture. I hope it would be helpful for you. Do not forget to subscribe, like, share and comment about my channel and spread it more and more, as you people are really helping me, and I am greatly thankful to my students who are cooperating with me in this regard. In the last, I would be coming again with a new video for you all, and definitely that would be also be very much interesting for all of you and informative. Till then, take care of yourself. Thank you so much. Allah Hafiz.